माशाल्लाह। हाँ, अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। पिछले व्लॉग में माशाल्लाह जो मैंने आपको दिखाया था वो घर में तैयारी हो रही थी, खाने पक रहे थे। और एक और फरमाइश थी बेटी साहिबा की कि मैंने जनाब माश की दाल के बड़े खाने हैं आपके हाथ के। और जितनी दाल मेरे पास थी, मतलब थोड़ी सी मैंने भिगोई थी, फिर बहुत दिन चल जाते हैं और फ़ायदा कुछ होता नहीं, वो टेस्ट भी नहीं रहता। बस उसको मैं अच्छे से पीस लेती हूँ। इसमें सिर्फ नमक और मैंने सफ़ेद ज़ीरा डाला था और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीसा था। बहुत अच्छा मशवरा मेरी एक दोस्त ने दिया था, व्यूअर ने दिया था कि आप जो है इसको हैंड ग्राइंडर से पीस लिया करें। लेकिन जब मैं पीस लेती हूँ आदत इसकी पड़ी हुई है, और जब मुश्किल से पिस रहा होता है तब मुझे ख्याल आता है कि मुझे ऐसा ही कर लेना चाहिए था जैसा उन्होंने कहा था। लेकिन हर दफ़ा जनाब मैं बोंगी मार देती हूँ और जनाब इसी में डाल देती हूँ, क्योंकि शुरू से आदत पड़ी हुई है। टेस्ट भी इसने पास कर लिया है। दही बड़ों के मटेरियल ने ऊपर तैर कर आ गया है, मीडियम सा, मतलब दरमियान में तैरता है, पूरा ऊपर तो नहीं आता बहरहाल। और ये मैंने जनाब इसमें थोड़ा सा इनो भी डाला है। आप लोगों से तो मैं कुछ नहीं छुपाती। और माशाल्लाह बहुत अच्छे फूले फूले से दही भल्ले सॉफ्ट से बन गए थे। और मटेरियल आपको हमेशा मैं कहती हूँ ठंडा होना चाहिए। पानी डालें तो वो ठंडा पानी डालें या थोड़ी देर फ्रिज में रख दें। उससे ठंडा जब हम मटेरियल कर लेते हैं और गरम ऑयल में डालते हैं तो उससे बहुत अच्छे फूले फूले से मज़े के जो हैं वो बड़े बन जाते हैं। बस जनाब बड़े तैयार हैं। अब ये ठंडे थोड़े से हल्का सा 2-4 मिनट ऐसे ही रखूँगी, उसके बाद इसको पानी में डालूँगी और नॉर्मल पानी में, और फिर दही डाल दूँगी। और जिसने जो चटनी खानी हुई खा लेगी। आज हस्बैंड साहब घर थे, लेट फ्लाइट थी उसकी, मेरी बेटी की। वो जनाब उसने तकरीबन 12:30 बजे लैंड करना था। तो यहाँ हम मज़ामिया में हमारे बड़े अच्छे पाकिस्तानी एक बूफिया सा बना हुआ है, उसमें बहुत अच्छे समोसे मिलते हैं। सिर्फ मज़ामिया में के यही समोसे मुझे पसंद है, पतले पतले परत वाले, और आलू का स्टैंडर्ड भी अंदर से अच्छा होता है। मतलब ना बहुत स्पाइसी होते हैं और ना बिल्कुल फीके होते हैं, और चटनी भी पतली पानी पाकिस्तान की तरह होती है। खैर मुझे पसंद है इसलिए मैंने अपने समोसे में डाल दिए, और बाकी सबको जो है, और जलेबियाँ भी वो साथ ले आए थे। खैर जनाब अब हम रात को 11:15 बजे निकले हैं एयरपोर्ट के लिए। और मेरी बेटी के पर्स में कुछ हो ना हो, उसके पर्स में बिल्ली का खाना ज़रूर होता है, यानी जूनियर बिल्ली का अलहदा और सीनियर बिल्ली का अलहदा। और वो जहाँ बिल्ली नज़र आ जाए, ये हमारे हारिस जो बिल्डिंग का सफाई वगैरह करता है उसके कमरे के बाहर एक आध बिल्ली ज़रूर होती है, और हम जनाब ये उसको खाना ज़रूर खिलाती है। उसके बाद जनाब हमने ट्रैकर लगा लिया। ट्रैकर लगाने का ये फ़ायदा होता है कि जो है ना वो आपको उस रास्ते से बचा के ले जाती है जिसमें रश ना हो। और एयरपोर्ट के रास्ते में आपको पता है रियाद में दिन रात 24 घंटे इतना रश होता है कि अल्लाह माफ़ करे। और रात को जो हमारे इलाके का नज़ारा है वो भी देख लें, और जो रियाज का नज़ारा होता है माशाल्लाह माशाल्लाह वो भी देख लें। दिन को यही चीज़ें फीकी फीकी और बेकार सी नज़र आ रही होती हैं, बस ह्यूज ह्यूज बिल्डिंग और ये और वो। और रात के वक्त हर चीज़ ऐसे लाइटों की वजह से चमक दमक रही होती है। आसमान क्लियर होता है, चांद होता है, सितारे होते हैं, और नीचे जनाब ज़मीन के सितारे चमक रहे होते हैं। और काफ़ी अच्छा मदहोश कर देने वाला होता है नज़ारा, अगर रश ना हो तो। अगर रश हो तो यही चीज़ें आपको जहर लग रही होती हैं कि आप जनाब इतने रश में फंसे हुए हैं। और बेशक एसी भी गाड़ी में चल रहा हो, सब कुछ हो, हर वक्त एसी में रह के भी जिस्म अजीब से हो जाते हैं। ये मेरी फीलिंग है कि आप लोगों की भी यही फीलिंग है कि हर वक्त एसी में रहने से भी वो बात नहीं बनती कि आप समझे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वैसे लकी हैं कि एसी यूज़ कर सकते हैं। खैर सऊदीया में तो हर बंदा ही एसी यूज़ करता है, बेशक वो 1200 रियाल कमाता है, 1000 कमाता है या 800 रियाल कमाता है, इसलिए कि इसके बगैर गुजारा ही नहीं है। 50 से अबव टेम्परेचर होता है और ड्राई गर्मी है यार, ना यहाँ कोई ग्रीनरी है ना कुछ है, अल्लाह माफ़ करे। ऐसी ड्राई गर्मी है कि अक्सर लोगों को, मेरे हस्बैंड बता रहे थे कि ख़ारिश के मरीज़ आजकल आ रहे हैं, उनको जनाब एलर्जी हुई है, ड्राईनेस उनकी आँखों में इतनी ज़्यादा है,
پانی نکلتا رہتا ہے، جو اندر مطلب ہمارے ٹیئر گلینڈز ہوتے ہیں وہ جب باہر سے آپ کی آنکھیں ڈرائی ہو جاتی ہیں تو وہ سیکریٹ کرتے ہیں واٹر، اور پھر آخر کار وہ جناب ڈرائی ہو جاتے ہیں۔ بڑا مشکل سے مطلب یہ سیزن گزارنا، بس اللہ تعالیٰ اپنی رحمت رکھے۔ ہم انٹرنیشنل پارکنگ میں پہنچ چکے ہیں، یہاں 10 ریال فی گھنٹہ وہ لیتے ہیں گاڑی کی پارکنگ کا، اور ہماری تقریباً 10 ریال سے 1 گھنٹے سے تھوڑا سا اوپر ہوا تھا، 5 یا 10 منٹ، تو 20 ریال ظاہر ہے لے لیے، وہ گھنٹے کا پورے ہی لیتے ہیں۔ یہ ہم نے آ کے جناب چیک کیا کہ فلائٹ لینڈ ماشاءاللہ کر چکی تھی، اور 10-15 منٹ پہلے ہی لینڈ کر لیا تھا۔ ایئر بلو سے آئی تھی، اور ایئر بلو سے سستی فلائٹ ہے، مطلب اس کی ٹکٹ سعودی عرب ایئر لائن سے زمین آسمان کا فرق ہے، اور بہت اچھی پسند آئی ہے میری بچی کو فلائٹ۔ کھانا بھی بہت اچھا تھا اور کمفرٹیبل بھی تھی، اور لوگ دیکھیں ایئرپورٹ پر کیسے مل رہے ہوتے ہیں، اتنا مجھے اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا میری بچی آئے گی تو میں بھی کوشش کروں گی کہ اسی طرح گٹ گٹ کے ملوں اور بچوں کو پیار کروں۔ اور یہ جناب پینٹنگ انہوں نے ہر وقت تو رینوویشن، سعودی عرب میں جو سب سے زیادہ کام ہوتا ہے وہ رینوویشن کا ہوتا ہے، یعنی کنسٹرکشن اور رینوویشن، کنسٹرکشن اور رینوویشن۔ ایئرپورٹ پہ بھی، خیر یہ پرانا ایئرپورٹ ہے، ٹرمینل 2 پہ آئی تھی، کچھ لوگ بکے لے کر آئے ہوئے تھے، پتہ نہیں کون پیارا آ رہا تھا، اور یہ جناب ماشاءاللہ بچی کو لے کے ہم گھر پہنچ چکے ہیں، اور وہ بابا کے لیے پرفیوم لائی تھی، بہت ہی اچھا اور مزے کا تھا، لیکن جناب اس سے خود ہی نہیں کھل رہا تھا، بڑی مشکل سے کھولا گیا۔ فرسٹ ٹائم ہی ہم نے اس اسٹائل کا لیا ہے، اس نے خیر لائی تھی، اور ساتھ اور جو کچھ لائی تھی اس کے ریپرز وغیرہ بکھرے ہوئے ہیں، اور بچیاں تو کھلونے اور یہ واچز دیکھ کر اتنی خوش ہوئی، نانوں کو پہن پہن کے دکھا رہی ہیں، اور نانوں بھی دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہی ہیں کہ ماشاءاللہ ہمارے گھر میں بھی رونق لگی ہے، ورنہ 3 بڑے ہوں اور ایک بچی ہر وقت کام کرتی رہتی ہو تو آپ کو پتہ ہے کہ اس گھر میں ماں کا رونق کی کتنی ضرورت ہوتی ہے۔ خیر جب وہ بھی رونق لگاتی ہے تو خوب لگاتی ہے، لیکن جو چھوٹے بچوں کی رونق ہے، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی قسمت اچھی کرے، اور زندگی میں بہت کامیاب و کامران کرے، آمین ثم آمین۔ ان کی تو بات ہی اور ہے۔ اور فاما صاحبہ جو ہیں بڑی نواسی، وہ ایک ایک چیز جناب مجھے پہن کے دکھا رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی، اور مجھے بھی بہت بہت اچھا لگ رہا تھا کہ میری بچیاں جو ہیں خوش ہو گئی ہیں چیزیں دیکھ کر۔ اسی لیے میں نے لی تھی ان کے آنے سے پہلے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، کہ یہ دیکھ تھوڑا سا ان کا ٹائم بھی پاس ہو جائے گا اور خوش بھی ہو جائیں گی۔ ظاہر ہے ماشاءاللہ بھرے پورے گھر سے آئی ہیں، وہاں ان کے کزنس وغیرہ بھی آئے ہوئے تھے، پھپھو کے بیٹے چھوٹے چھوٹے انہی کی ایج گروپ کے ہیں، تو وہاں ظاہر ہے رونق میلہ پاکستان کی اپنی شان ہے، آنا جانا بھی زیادہ ہے، رشتہ دار بھی ماشاءاللہ سارے وہاں ہوتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی آیا گیا رہتا ہے، جس کی وجہ سے بچوں کا دل بھی لگا رہتا ہے، اور بچے ایک دوسرے کے ساتھ انجوائے بھی کرتے ہیں۔ یہاں تو انہیں ہمارے علاوہ کوئی انسان مشکل سے ہی نظر آنا ہے، باہر جائیں گے تو سمندر ہوگا مالز میں، لیکن گھر میں اور ارد گرد تو ایسا ہی سارا ماحول ہے۔ اور یہ مجھے لکھ کر دکھا رہی تھی جو اس نے سیکھا ہے، یہ نرسری میں گئی ہے اب، اور بہن سے اس کے کشن کے پیچھے بیلون چھپا رہی تھی کہ وہ نہ لے لے، اور اس کے علاوہ جناب یہ مجھے بجا کے بھی دکھا رہی ہے، اور اس کی آواز اللہ رحم کرے بڑی ہی وہ ہے، مطلب کانوں کو چبھنے والی۔ اور میرے ہسبینڈ صاحب کہہ رہے تھے میں نے تمہیں منع کیا تھا یہ نہ لو، لیکن میں نے کہا کوئی بات نہیں، جب بچے آئے ہیں تو پوری شان و شوکت سے آنے چاہیے، پتہ چلے ہمسایوں کو کہ گھر میں جب بچے ہوں تو کیا حال ہوتا ہے۔ اور یہ جناب اسکوٹی چلا کے مجھے دکھا رہی ہے ماشاءاللہ، اس پر بھی میرے ہسبینڈ صاحب کہہ رہے تھے گھر میں جگہ تو ہے نہیں، میں نے کہا بچے جگہ خود بنا لیتے ہیں، اب جن گھروں میں نہیں جگہ ان میں بھی تو بچے کھیلتے کودتے ہیں نا۔ بس یہیں تک تھا میرا ولاگ، اچھا لگے